बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ फैयाज़ राजा और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल। दोस्तों, वफाकी हुकूमत इस्लामाबाद से इंतहाई अहम तरीन और बहुत बड़ी डेवलपमेंट, बहुत बड़ी अनहोनी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को बिलाखिर देर ही सही मगर इंसाफ मिल गया। हुकूमत पहले फेज़ पर 2/3 अक्सियत से महरूम और दूसरे फेज़ पर मुकम्मल तौर पर फारग पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को मिलने लगी हैं मजीद 78 नशिस्तें। नंबर गेम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की पूरी, मगर किस मामले के लिए, कैसे और क्यों कर 3 जजों ने, सुप्रीम कोर्ट के 3 बहादुर जजों ने काजी फाइज ईसा साहब की एक्सटेंशन वाड़ कर रख दी, काजी साहब को तबाह कर दिया। तफसीलात में जाने से पहले तमाम तर तफसील इस खबर की, दीगर इसकी इम्प्लीकेशंस आगे चलकर क्या होंगी, उससे पहले आज का फैसला है क्या, वो जनाब आपके सामने रखते हैं। तो जनाब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मखसूस नशिस्तें दूसरी जमातों को देने का पेशावर हाई कोर्ट का फैसला सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की जानिब से मुअत्तल कर दिया गया है। एक एक तफसील इसके इम्पॉर्टेंट मामले को समझने के लिए सुप्रीम कोर्ट ने मखसूस नशिस्तों से मुतल्लिक दरख्वास्त थी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, वो समाअत के लिए मंजूर कर ली है। टेक्निकली सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल की, लेकिन असल में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, और मखसूस नशिस्तें दूसरी जमातों को देने का पेशावर हाई कोर्ट का फैसला मुअत्तल कर दिया है। 14 मार्च को पेशावर हाई कोर्ट के 5 रुकनी लार्जर बेंच ने मुतफ़िका तौर पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ यानी टेक्निकली सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल को मखसूस नशिस्तें न मिलने के खिलाफ दरख्वास्त को मुस्तरद कर दिया था। और अब आज ये जो दायर अपील थी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल की समाअत की, इसकी 3 रुकनी बेंच ने सरबराही मुस्तकबिल के चीफ जस्टिस मंसूर अली शाह के पास थी, और जस्टिस मोहम्मद अली मजहर और जस्टिस अतर बिनल्लाह इस 3 रुकनी बेंच का हिस्सा थे। वफाकी हुकूमत ने कोशिश की बदनीति से इस मामले के ऊपर लार्जर बेंच तश्कील देने की इस्तदा की। जस्टिस मंसूर अली शाह ने रिमार्क्स दिए कि मौजूदा केस आइन के आर्टिकल 185 के तहत अपील में सुन रहे हैं। मौजूदा केस आर्टिकल 184(3) के तहत दायर नहीं हुआ कि इसे लार्जर बेंच के हवाले किया जाए। चीफ जस्टिस मुस्तकबिल के चीफ जस्टिस मंसूर अली शाह का कहना था कि अभी तो अपीलों के काबिल समाअत पर फैसला होना है, जो कि बाद में हुआ भी, काबिल समाअत तय होना पा जाए फिर लार्जर बेंच का मामला भी देख लेंगे। एडवोकेट फैसल सिद्दीकी ने दलाइल का आगाज किया। मखसूस नशिस्तों पर नामजद खवातीन अरकान असम्बली, जिन्हें मुफ्ते में नून लीग पीपल्स पार्टी और JUI की खवातीन अरकान असम्बली, MKM की खवातीन अरकान असम्बली, जिन्हें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की नशिस्तें मुफ्ते में दे दी गई थीं, उनकी जानिब से भी बेंच पर एतराज़ किया गया। और वकील जो थे खवातीन अरकान असम्बली के, उन्होंने कहा जी आइन के आर्टिकल 51 की तशरीह का मुकदमा है, प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कानून के तहत केस 5 रुकनी बेंच सुन सकता है। यानी टेक्निकल जस्टिस के पीछे छुपने की कोशिश की, यानी गैर आइनी तरीके से इस केस को रोकने की कोशिश की। वफाकी हुकूमत की जानिब से भी एतराज़ आयद किया गया था। एडिशनल अटार्नी जनरल आमिर रहमान ने ये कहा कि अपीलें लार्जर बेंच सुन सकता है, लेकिन अदालत ने बेंच पर जो एतराज़ है वो मुस्तरद कर दिया। जस्टिस मंसूर शाह ने रिमार्क्स दिए कि अभी तो इब्तदाई समाअत है, अगर अपीलें काबिल समाअत करार पाई तो कोई भी बेंच सुन लेगा। जस्टिस मंसूर अली शाह का कहना था कि इस स्टेज पर तो ये 3 रुकनी बेंच है हमारे पास, इससे तो 2 रुकनी बेंच भी सुन सकता है। वकील फैसल सिद्दीकी ने कहा कि PTI के आज़ाद जीते अरकान असम्बली ने सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल में शमूलियत इख्तियार की, जिस पर जस्टिस मंसूर अली शाह ने पूछा कि 7 उम्मीदवार ताहाल आज़ाद हैसियत में क्या कौमी असम्बली का हिस्सा हैं। जस्टिस अतर बिनल्लाह ने पूछा कि क्या PTI एक रजिस्टर्ड सियासी जमात है। फैसल सिद्दीकी ने मौक़िफ़ अपनाया कि PTI एक रजिस्टर्ड सियासी जमात है, जिस पर जस्टिस मंसूर अली शाह ने रिमार्क्स दिए कि रजिस्टर्ड सियासी जमात है, सिर्फ इलेक्शन में हिस्सा नहीं लिया। जस्टिस मोहम्मद अली मजहर ने पूछा कि आज़ाद अरकान को कितने दिनों में किस जमात में शमूलियत इख्तियार करना होती है। वकील फैसल सिद्दीकी ने बताया कि आज़ाद अरकान कौमी असम्बली 3 दिन के अंदर उन्हें किसी न किसी सियासी जमात में शमूलियत इख्तियार करना होती है। ये 3 दिन उस वक्त दिए जाते हैं जब हतमी जो है वह सरकारी नताइज आ जाएं। जस्टिस अतर बिनल्लाह ने पूछा कि अगर किसी सियासी जमात के पास इंतखाबी निशान नहीं है तो क्या उसके उम्मीदवार नुमाइंदगी के हक से महरूम हो जाएंगे। फैसल सिद्दीकी ने अदालत को बताया कि कोई सियासी जमात इंतखाबात में हिस्सा लेकर बाद में पार्लिमानी जमात बन सकती है। दूसरी सूरत यह है कि कोई सियासी जमात इंतखाबात में हिस्सा न ले और आज़ाद जीते हुए अरकान इस जमात में शमूलियत इख्तियार कर लें। जी हाँ, ऐसा ही हुआ।
जस्टिस मंसूर अली शाह ने पूछा कि सियासी जमातों के दरमियान मखसूस नशिस्तों की तकसीम किस फार्मूले के तहत होती है। सियासी जमात क्या अपनी जीती सीटों के मुताबिक मखसूस नशिस्तें लेगी या ज्यादा भी ले सकती है। फैसल सिद्दीकी ने बताया कि कोई सियासी जमात अपने तनासब से ज्यादा किसी सूरत मखसूस नशिस्तें नहीं ले सकती, यानी एक एक करके कपड़े उतारे गए अदालत के अंदर इस निज़ाम के, इस सिस्टम के, कि फिर किस कानून के तहत पीपल्स पार्टी को, नून लीग को, JUI को और MKM को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की नशिस्तें दे दी गई। जस्टिस मंसूर अली शाह ने रिमार्क्स दिए कि हमें अवामी मैंडेट की हिफाजत करनी है, असल मसला अवामी मैंडेट है। जस्टिस अतर मिनुल्लाह का कहना था कि सियासी जमात को जीती हुई नशिस्तों के तनासब ही से मखसूस नशिस्तें मिल सकती हैं। जस्टिस मंसूर अली शाह ने कहा कि कानून में कहां लिखा है कि बची हुई नशिस्तें उन्हीं सियासी जमातों में तकसीम की जाएंगी। हमें पब्लिक मैंडेट की हिफाजत करनी है, असल मसला पब्लिक मैंडेट का है। यानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की नशिस्तें अगर बच जाती हैं, अगर उन्हें नहीं दी गई तो दीगर सियासी जमातों को कैसे दी जा सकती हैं। जस्टिस अतर मिनुल्लाह ने यह भी पूछा कि बताया जाए कानून में कहां लिखा है कि इंतखाबी निशान न मिलने पर वो सियासी जमात इलेक्शन में हिस्सा नहीं ले सकती। वकील पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सलमान अकरम राजा, उन्होंने कहा कि यही सवाल लेकर इलेक्शन से कबल मैं अदालत में गया था, जिस पर जस्टिस अतर मिनुल्लाह ने कहा कि एक बात तो तय है, जिस जमात की जितनी नुमाइंदगी है इतनी ही मखसूस नशिस्तें उसे मिलेंगी। जस्टिस मंसूर अली शाह ने रिमार्क्स दिए कि यह कैसे मुमकिन है कि किसी का मैंडेट किसी और को दे दिया जाए। जस्टिस अतर मिनुल्लाह का कहना था कि पहली बार ऐसा हुआ है कि एक बड़ी सियासी जमात को इंतखाबी निशान से महरूम कर दिया गया। फिर सुप्रीम कोर्ट ने फौरी तौर पर इलेक्शन कमीशन हुकाम को भी तलब किया जब यह समाअत चल रही थी, और तकरीबन 11:30 बजे तक इस पर उन्होंने वक्फा कर दिया। केस की समाअत दोबारा शुरू हुई तो अटॉर्नी जनरल और DG लॉ इलेक्शन कमीशन की अदालत में पेश हुए। जस्टिस मंसूर अली शाह ने रिमार्क्स दिए कि एक सवाल है क्या बांटी की नशिस्तें दोबारा बांटी जा सकती हैं, दूसरा सवाल यह है कि मखसूस नशिस्तें इसलिए बांटी गई कि हाउस पूरा हो, इसमें कहां कहां गलती है। जी हां, इंतहाई अहम तरीन सवाल। अटॉर्नी जनरल ने अदालत को बताया कि किसी उम्मीदवार ने सियासी जमात ज्वाइन नहीं की थी, जिस पर जस्टिस मंसूर अली शाह ने पूछा कि क्या आज़ाद उम्मीदवारों की नशिस्तें दीगर जमातों को बांटी जा सकती हैं। बड़ा इंपॉर्टेंट सवाल। जस्टिस मंसूर अली शाह का कहना था कि आईन पाकिस्तान का आगाज भी ऐसे ही होता है कि अवामी अमंगों के मुताबिक अमूर अंजाम दिए जाएंगे। उन्होंने मजीद कहा कि क्या दूसरे मरहले में मखसूस नशिस्तें दोबारा बांटी जा सकती हैं। जस्टिस अतर मिनुल्लाह ने रिमार्क्स दिए कि अगर मजीद कुछ सीटें बच जाएं तो उनका क्या करना है। इन सारी चीज़ों के जवाबात लेकर आए। जस्टिस मंसूर अली शाह का कहना था कि सियासी जमातें अपने तनासब से तो नशिस्तें ले सकती हैं, बाकी नशिस्तें इन्हें कैसे मिल सकती हैं। इस सवाल का जवाब नून लीग, पीपल्स पार्टी, JUI को बाकी नशिस्तें कैसे मिल गई, क्या बाकी बची हुई नशिस्तें उन्हें दी जा सकती हैं, कानून में क्या ऐसा कुछ है। जस्टिस मंसूर अली शाह ने अटॉर्नी जनरल से पूछा कि अगर कानून में ऐसा नहीं तो क्या ऐसा करना आईनी स्कीम के खिलाफ नहीं, आइन के खिलाफ नहीं, खिलाफ कानून नहीं। और फिर जस्टिस मोहम्मद अली मजहर ने कहा कि इलेक्शन कमीशन ने 100 वोटों इख्तियार से बची हुई नशिस्तें दोबारा उन्हीं जमातों को नहीं दी। यह भी इंपॉर्टेंट सवाल था। जस्टिस अतर मिनुल्लाह का कहना था कि जो काम डायरेक्ट नहीं किया जा सकता वो इनडायरेक्ट भी नहीं हो सकता। एक सियासी जमात के मैंडेट को इनडायरेक्ट तरीके से नजरअंदाज करना क्या दुरुस्त है। जाहिर बात है, एक डायरेक्ट इलेक्शन थे आम इंतखाबात, एक इनडायरेक्ट यानी इनके तनासुब से, यानी आम इंतखाबात में पाकिस्तानी अवाम ने, आप लोगों ने जिस सियासी जमात को जितना मैंडेट दिया, मखसूस नशिस्तें उसी मैंडेट से किसी भी सियासी जमात के पास जानी चाहिए। जस्टिस अतर मिनुल्लाह ने रिमार्क्स दिए कि बगैर कोई वजह बताए मखसूस नशिस्तें दीगर सियासी जमातों में बांटी गई। वकील इलेक्शन कमीशन ने अदालत को कहा कि सियासी जमात का मतलब होता है वो जमात जो इंतखाबी निशान पर इलेक्शन लड़े, पार्टी को रजिस्टर होना चाहिए। मौसूब ने कहा कि मुझे बात करने के लिए 6 सेकंड दिए जाएं, जिस पर जस्टिस मंसूर शाह ने कहा कि हम आपको 60 घंटे को देने को तैयार हैं, केस को समाअत के लिए मंजूर कर रहे हैं। जस्टिस मंसूर शाह ने कहा कि हम केस समाअत को मंजूर कर रहे हैं, लेकिन हम इलेक्शन कमीशन और हाई कोर्ट के फैसलों को मुअत्तल कर रहे हैं। तमाम फैसलों की मुअत्तली इजाफी सीटें देने की हद तक होगी। यानी मखसूस नशिस्तें जो तमाम की तमाम दी गई हैं मुख्तलिफ सियासी जमात को, उनकी मुअत्तली नहीं हो रही। जो इजाफी सीटें जो है वो तनासब से बढ़कर दे दी गई हैं उनकी मुअत्तली हो रही है, जो पेशावर हाई कोर्ट से फैसला आया था। क्योंकि 4 मार्च को पहले इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ यानी सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल को मखसूस नशिस्तें इलेक्शन लॉट करने की दरख्वास्त मुस्तरद कर दी थी, और उन्होंने कहा था जनाब के हम आइन के आर्टिकल 53 की शिक 6 के तहत ये फैसला कर रहे हैं, और ये कहा जनाब के मखसूस नशिस्तें खाली नहीं होंगी और मुतनासिब नुमाइंदगी के जरिए सियासी जमातों में हम तकसीम करेंगे।
پھر مسلم لیگ نون، پیپلز پارٹی، MKM پاکستان اور جمعیت علماء اسلام فضل الرحمان کو یہ نشستیں ان کی درخواست انہوں نے منظور کر لی تھی، انہیں دے دی تھی۔ 14 مارچ کو پشاور ہائی کورٹ کے 5 رکنی لارجر بینچ نے متفقہ طور پر سنی اتحاد کونسل کی مخصوص نشستیں نہ ملنے کے خلاف درخواست کو مسترد کر دیا تھا۔ لیکن آج کیا کیا گیا؟ آج سپریم کورٹ آف پاکستان نے اس فیصلے کو کر دیا ہے معطل، اور اب وہ نشستیں ان سیاسی جماعتوں کی نہیں رہیں، جس کے نتیجے میں اب یہ معاملہ جب آگے بڑھے گا، حکومت کو 2/3 اکثریت نہیں مل سکتی۔ پہلے فیز کے اوپر تو 2/3 اکثریت فارغ، دوسرے فیز کے اوپر اس فیصلے کو بنیاد رکھتے ہوئے معاملات جب آگے بڑھیں گے تو موجودہ حکومت جو کہ غیر آئینی بنیادوں پر کھڑی ہوئی ہے وہ پوری کی پوری بھی ختم ہو سکتی ہے۔ معاملہ جب الیکشن ٹرمینل اور دیگر نشستوں کی طرف جائے گا، فارم 47 کیونکہ وہ بھی پاکستان تحریک انصاف کی درخواست ہے، تو یہ حکومت دھڑم سے نیچے گر جائے گی۔ فوری طور پر پہلے فیز کے اندر پاکستان تحریک انصاف کی 78 نشستیں، یعنی یہ مخصوص نشستیں بھی اور اس کے بعد فارم 45 والی بھی، وہ ملا کر جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کو مل سکتی ہیں۔ نمبر گیم بہرحال پاکستان تحریک انصاف نے اس لحاظ سے پوری کر لی کہ 2/3 اکثریت اب اس حکومت کے پاس نہیں ہے پہلے فیز کے اندر، اور دوسرے فیز کے اندر پاکستان تحریک انصاف اپنی نمبر گیم پوری کر کے آئندہ حکومت بھی بنا سکتی ہے۔ سر دست اس قسم کی بات کرنا ایک بڑی حوصلہ افزا ہوگی یا خواب دکھانے کے مترادف، لیکن انیشلی یہ جس طرح سے معاملہ سامنے آیا ہے، اگر پاکستان تحریک انصاف اور پاکستان کی کورٹ، پاکستان کی عدالتیں اسی طریقے سے اسی کو آئین اور قانون کے تحت ان معاملات کو لے کر آگے بڑھیں تو یقینی طور پر موجودہ جو حکومت ہے وہ دھڑم سے نیچے گر سکتی ہے۔ اچھا، اسی دوران ہوا کیا ہو رہا ہے؟ سائفر معاملے کے اوپر عمران خان اور شاہ محمود قریشی کی سزا کے خلاف اپیلوں پر سماعت اب 8 مئی تک ملتوی کر دی گئی، اور اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس عامر فاروق اور جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب نے اپیلوں پر سماعت کی۔ عمران خان اور شاہ محمود قریشی کی جانب سے سلمان صفدر، جبکہ پروزیکیوشن ٹیم میں حامد علی شاہ، ذوالفقار نقوی وغیرہ پیش ہوئے، اور سلمان صفدر نے کہا کہ کیس جناب بہت لمبا ہو گیا ہے، ہماری یہ درخواست ہے کہ جلد از جلد ختم کیا جائے، اور FIA کے پروزیکیوٹر نے کہا جی میرا بھی تاخیر کرنے کا ارادہ نہیں ہے، جس پر جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب نے کہا کہ ہم آپ کے دلائل کی تعریف کریں گے کیونکہ آپ نے بڑی تفصیل کے ساتھ معاملات کو بتایا۔ خیر، آج بھی چیف جسٹس عامر فاروق صاحب نے کہا کہ جناب ابھی میری کچھ طبیعت ٹھیک نہیں ہے، پھر انہوں نے کہا میں اس کے باوجود یہ کیس سن رہا ہوں۔ خیر، اس معاملے کو بھی آج جس معاملے کو نمٹ جانا چاہیے تھا، یہ معاملہ بھی ہے وہ آج نہیں نمٹ سکا، اس کو ڈیلینگ ٹیکٹکس ہی قرار دیا جا رہا ہے، کیونکہ ان تمام تر معاملات کے پیچھے اب یہ سماعت 8 مئی تک ہوئی ہے ملتوی، زیادہ لمبی نہیں گئی، کل کا دن یعنی پرسوں کا دن 8 مئی تک اس سماعت کو وہ ملتوی کر دیا گیا ہے۔ دوسری جانب جو مخصوص نشستوں کے کیس کی سماعت ہے وہ جون کے پہلے ہفتے تک چلی گئی ہے، اور سر دست اندازہ یہ ہو رہا ہے کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے جو برادر جج صاحبان ہیں تمام کے تمام، آج کے اس فیصلے سے یہ ثابت ہو گیا ہے کہ وہ ان کی ایکسٹینشن کے حق میں نہیں ہے۔ جو ماحول بنایا جا رہا ہے نا ایکسٹینشن کا، ان کی ایکسٹینشن کرائے جانے کا، اس کے حق میں اس وقت وہ نظر نہیں آ رہے، اور قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے کیونکہ یہ معاملہ ان کے سامنے آ گیا، انہیں پتہ چل گیا کہ نہیں جناب اب اس طرح سے معاملات نہیں چلنے والے، ایکسٹینشن تو نہیں ہونے والی سر دست، تو پھر انہوں نے ایک بار پھر جو فیض آباد دھرنے پر عمل درآمد کے حوالے سے وہ ایک کمیشن کی جو رپورٹ آئی اس کے اوپر جناب انہوں نے کچھ ریمارکس دیے کیس کی سماعت کے دوران، اور پھر وہ 9 مئی اور فیض آباد دھرنے کو انہوں نے مکس کر دیا اور کہا جی فیض آباد دھرنے فیصلے پر عمل درآمد کر لیا جاتا تو 9 مئی کے واقعات نہ ہوتے۔ 3 رکنی بینچ تھا یہ، فیض آباد دھرنا کیس کے حوالے سے سماعت ہوئی، اٹارنی جنرل منصور عثمان عوان نے کمیشن کی رپورٹ وہ فیض آباد دھرنے کی پڑھ کر سنائی، اور چیف جسٹس صاحب نے ریمارکس دیے کہ کمیشن نے کوئی فائنڈنگ نہیں دی، ہمارا وقت کیوں ضائع کر رہے ہیں، اور 15 نومبر 2023 کا ہمارا آرڈر پڑھیں، آپ 2019 کا پڑھ رہے ہیں، یہ معاملہ 2007 میں شروع ہوا، ہم 2024 تک پہنچ گئے، خیر اس قسم کی چیزیں، اور پھر وہ ان معاملات کو لے کر آگے 9 مئی تک کہ اگر اس کے اوپر جناب عمل درآمد ہو جاتا تو 9 مئی کا واقعہ نہ ہوتا۔ اچھا، اب تمام تر چیزیں کیا ہیں؟ 9 مئی کیونکہ قریب ہے، باقاعدہ طور پر ٹاسکنگ کی گئی ہے پاکستانی عدلیہ کے اندر بھی، پاکستانی اسٹیبلشمنٹ کی جانب سے، پاکستانی میڈیا کے اندر بھی، پاکستانی اسٹیبلشمنٹ کی جانب سے، سیاستدانوں اور پارلیمان کے اندر بھی پاکستانی اسٹیبلشمنٹ کی جانب سے، کہ آپ ایک دفعہ پھر ذرا 9 مئی کے حوالے سے پاکستان تحریک انصاف کے خلاف ایک طرح کا ماحول بنائیں، اور جناب 9 مئی کو ہم کہیں گے دیکھیں جی یہ سانحہ ہوا تھا بہت بڑا، اور ہم جناب 9 مئی کے حوالے سے دن منا رہے ہیں، اس کی یاد منا رہے ہیں۔ اور دوسری جانب پاکستان تحریک انصاف نے بھی اس معاملے کے اوپر کھل کر جو اپنی پالیسی ہے وہ واضح کر دیا کہ بالکل بھی بیک فٹ کے اوپر نہیں رہے گی پاکستان تحریک انصاف،
عمران خان نے پاکستان تحریک انصاف کی قیادت کو اس معاملے کے اوپر فرنٹ فٹ پر کھیلنے کا کہہ دیا ہے۔ واضح طور پر انہوں نے یہ بات کر دی ہے کہ آپ کھل کر اس کے اوپر بات کریں، میڈیا کے اوپر، مین سٹریم میڈیا، پرنٹ میڈیا، الیکٹرانک میڈیا، سوشل میڈیا، ہر جگہ کے اوپر پاکستان تحریک انصاف کا موقف پاکستانی عوام کے سامنے رکھیں کہ یہ ایک فالس فلیگ آپریشن تھا، جس کے پیچھے ہرگز پاکستان تحریک انصاف نہیں تھی، جس کے پیچھے کچھ مخصوص قوتیں تھیں جو کہ مخصوص مقاصد حاصل کرنا چاہتی تھیں۔ فوٹیجز مخصوص سامنے لائی جائیں، دودھ کا دودھ پانی کا پانی کیا جائے، عدالتی کمیشن کے سامنے چیزیں رکھی جائیں اور پاکستانی عوام کو بتایا جائے کہ کون تھا جس نے پاکستان کے اندر 9 مئی کرایا تاکہ کسی طریقے سے عمران خان اور پاکستان تحریک انصاف کا راستہ روکا جا سکے۔ اپنا بہت خیال رکھے گا، دعاؤں میں یاد رکھے گا۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد حاضر ہوں گے۔ اللہ نگہبان۔